हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आप सबका छोटा भाई मुबारक राही। दोस्तों, बीएसएससी उर्दू ट्रांसलेटर वालों के लिए, बीएसएससी असिस्टेंट ट्रांसलेटर वालों के लिए, यानी कि उर्दू मुतरजिम मावन उर्दू मुतरजिम वालों के लिए तर्जुमा साजी के तौर पर सोशल मीडिया, इस मौजू पर मैंने उर्दू से हिंदी और हिंदी से उर्दू तर्जुमा करने की चंद कोशिश की है। इस उम्मीद के साथ कि आपको पसंद आए और आप इनको कबूल करें और आपको तर्जुमा करने के लिए इन वीडियो से रहनुमाई हासिल हो। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं। और हस्ब मामूल शुरू करने से पहले मैं दरख्वास्त करता हूँ, जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। चलिए दोस्तों, आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये रहा पहला आपके मोबाइल स्क्रीन पर। दोस्तों, कुछ इस तरह से है, पूछा जा रहा है आपसे, यानी कि आपके मोबाइल स्क्रीन पर है और पहली लाइन कुछ इस तरह से है कि मौजूदा दौर में सोशल मीडिया का चलन बढ़ गया है। ठीक है दोस्तों, ये उर्दू है और यूँ उर्दू का पहला लाइन आपके सामने आया, मौजूदा दौर में सोशल मीडिया का चलन बढ़ गया है। अब इसका हिंदी तर्जुमा है दोस्तों, वर्तमान युग में सोशल मीडिया का चलन बढ़ गया है। अब इसमें हिंदी उर्दू तर्जुमा देख लें, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है हमारे लिए तर्जुमा साजी के लिए। यहाँ है दोस्तों मौजूदा, और इसका तर्जुमा हमने यहाँ पे किया है वर्तमान। यहाँ है दौर, उसका तर्जुमा हमने किया है युग। मौजूदा दौर यानी कि दोस्तों वर्तमान युग, इनको आप याद रखें। उर्दू में ये मौजूदा दौर ये कुछ ज़्यादा ही इस्तेमाल होता है दोस्तों। फिर सोशल मीडिया, इसका उर्दू भी, हिंदी भी, इंग्लिश भी तकरीबन एक ही है। और दोस्तों आगे कुछ भी नहीं है, चलन का भी हिंदी चलन ही होता है। उम्मीद है कि दोस्तों पसंद आया होगा और कुछ सीख मिली होगी। चलिए दोस्तों देखते हैं आगे। आगे है, कहीं भी कोई वाक़या होता है तो पलक झपकते पूरी दुनिया में वायरल हो जाता है। ठीक है दोस्तों, अब इसका हिंदी देखते हैं। हिंदी में है, एक घटना कहीं भी होती है तो पलक झपकते ही पूरी दुनिया में वायरल हो जाती है। इसमें कुछ भी डिफरेंस नहीं है, अगर है तो बस एक है जो है वाक़या, और उसी वाक़या का हिंदी यहाँ पे किया गया है घटना, बाकी सब सेम है। झपकते का उर्दू अगर हिंदी अगर आप लोगों में से किसी को मालूम है तो वो कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताएं। हमें इसका हिंदी मिला नहीं है तो हमने झपकते का झपकते ही लिखा है। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे है, कहीं भी कोई वाक़या हो तो हमने उसका तर्जुमा किया है एक घटना कहीं भी हो। तो आप इस कहीं को पहले भी, इस कहीं को पहले भी ला सकते हैं, बिल्कुल इसकी तरह से। कहीं भी कोई घटना हो, बस वाक़या की जगह घटना आप लिख सकते हैं, तर्जुमा आपका सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, और यहाँ एक चीज़ का और ध्यान रखें, हमने यहाँ दिया है पूरी दुनिया में वायरल हो जाता है, और यहाँ है वायरल हो जाती है। ठीक है दोस्तों, तो तज़कीर तानीस का आपको पता रखना बहुत ही ज़रूरी है। चलिए खैर, आइए दोस्तों अगला है। हो सकता है कि कुछ गलती हमसे भी हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर इत्तला करें, हमारी इस्लाह ज़रूर करें। अपनी बातों का आवाम तक पहुंचाने में इसका अहम रोल रहा है। किसका? यानी सोशल मीडिया के बारे में कहा जा रहा है कि अपनी बातों का आवाम तक पहुंचाने में इसका अहम रोल रहा है। और इसका हिंदी अगर हम देखते हैं दोस्तों, तो हिंदी है, हमारे शब्दों को सार्वजनिक करने में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका है। ठीक है, लेकिन इसमें अब हिंदी उर्दू देख लेते हैं दोस्तों। आवाम, ठीक है, इसका तर्जुमा हमने यहाँ पे किया है सार्वजनिक। ठीक है दोस्तों, आवाम यानी कि सार्वजनिक। आप यहाँ इसका तर्जुमा जनता नहीं कर सकते, आवाम का माने जनता भी होता है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों मुतरादिफ लफ्ज़ इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो अपनी बातों का आवाम तक पहुँचाने के लिए, यानी हमारे शब्दों को, आप यहाँ अपनी शब्दों को भी लिख सकते हैं, अपनी शब्दों को या अपनी बातों को भी यहाँ पे आप लिख सकते हैं, लेकिन जुमला को सूटेबल बनाने के लिए हमने यहाँ पे हमारे शब्दों को सार्वजनिक करने के लिए इसका अहम रोल
اور اہم رول کا ہم نے کیا ہے اہم من مہتوپورن، اور رول کا ترجمہ ہم نے کیا ہے بھومکا، شاید کہ یہ آپ لوگوں کو پہلے سے معلوم ہوگا۔ چلیے دوستو اگلا چلتے ہیں، آگے ہے اگلے چیپٹر میں، اور کچھ اس طرح سے ہے کہ اب سیاسی پارٹیاں بھی اس کا استعمال کرنے لگی ہے۔ یہ معافی چاہتے ہیں، یہاں پہ ڈبل اس کا لکھا گیا ہے، اس پر آپ دھیان نہ دیں، ٹھیک ہے۔ تو اردو اس میں لکھا ہے اب سیاسی پارٹیاں بھی اس کا استعمال کرنے میں لگی ہیں، اور اس کا اگر ہندی کریں تو آپ بھی آسانی سے کر سکتے ہیں۔ بڑا آسان ترجمہ میں اس بار آپ کے سامنے لے کر کے آیا ہوں۔ اب راجنیتک، سیاسی یعنی کہ راجنیتک پارٹیاں یعنی کہ دل بھی اس کا استعمال کرنے میں لگی ہے۔ یہاں بھی لفظ استعمال ہے اور یہاں بھی لفظ استعمال ہے، آپ اس استعمال کی جگہ یہاں آپ پریوگ بھی لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے دوستو۔ خیر یہاں آپ پریوگ بھی لکھ سکتے ہیں، یہ پریوگ ہی صحیح ہوتا، یہ غلطی سے سمجھیے یہاں پہ استعمال لکھا گیا ہے، اس کا پریوگ ہی لکھنا بہتر ہوگا۔ چلیے خیر آگے چلتے ہیں دوستو، اگلا ہے کچھ اس طرح سے کہ سوشل میڈیا کا استعمال تعلیم کی ترویج و اشاعت میں بھی کی جانی چاہیے۔ اس کا ہندی ہے کچھ اس طرح سے، سوشل میڈیا کا بھی اپیوگ شکشا کے پرچار میں کیا جانا چاہیے۔ شکشا کا ہے نا کیا کہتے ہیں، شکشا کے پرچار میں کیا جانا چاہیے۔ سوشل میڈیا کا استعمال تعلیم کی ترویج و اشاعت، یہ ترویج و اشاعت اس کا ترجمہ ہم نے کیا ہے شکشا کے پرچار، ٹھیک ہے دوستو، شکشا کے پرچار، اشاعت کے معنی پرچار ہی ہے، پھیلانا ہے، ٹھیک ہے۔ تعلیم کے ترویج و اشاعت یعنی شکشا کے پرچار میں کیا جانا چاہیے، اور یہاں ہے سوشل میڈیا کے استعمال تعلیم کی ترویج و اشاعت میں بھی کی جانی چاہیے، اور یہاں پہ پرچار، اور دوستو یہاں لفظ اشاعت ہے، اشاعت تانیث ہے، اور جبکہ یہاں پہ پرچار ہے یہ تذکیر ہے، ٹھیک ہے دوستو، اس لیے یہاں پرچار کی جانا چاہیے اور اشاعت کی جانی چاہیے۔ چلیے آگے ہے دوستو، اس کے ذریعے سے یعنی کہ اس کے ذریعے سے تعلیمی مسائل پر گفتگو کی جا سکتی ہے، اور اس کا ہندی ہم نے کیا ہے اس کے مادھیم سے شیکشک مدعوں پر چرچا کی جا سکتی ہے۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں ذریعہ کے معنی مادھیم، تعلیمی، تو اس کا معنی آپ کو معلوم ہوگا، پہلے شیکشک، ٹھیک ہے، مسائل کا معنی ہوتا ہے دوستو مدعا، ٹھیک ہے، گفتگو کے معنی ہوتا ہے ہندی میں چرچا۔ تو دوستو سمجھ میں آ گیا ہوگا آپ کو، اس کے ذریعے یعنی اس کے مادھیم سے تعلیمی مسائل یعنی شیکشک مدعوں، ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر گفتگو یعنی کہ چرچا، تو اس کے ذریعے سے تعلیمی مسائل پر گفتگو کی جا سکتی ہے، اور اس کے مادھیم سے شیکشک مدعوں پر چرچا کی جا سکتی ہے۔ چلیے دوستو اگلا ہے، اور بہت مختصر سا وقت کی قلت کو دیکھتے ہوئے چھوٹا سا ویڈیو لے کر کے حاضر ہوا ہوں۔ ساتھ ہی گھر بیٹھے تعلیم بھی حاصل کی جا سکتی ہے، یہ اردو ہے، اور اس کا ہندی ہے ساتھ ہی گھر بیٹھے شکشا بھی پراپت کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے دوستو، کیا ہے، ساتھ ہی گھر بیٹھے تعلیم بھی حاصل کی جا سکتی ہے، اس کا ہندی دوستو ہے ساتھ ہی گھر بیٹھے شکشا بھی پراپت کر سکتے ہیں۔ اس میں ہندی اردو دیکھنے والی کوئی بھی خاص بات نہیں ہے، بس یہاں ہے تعلیم، اور تعلیم کا آپ کو ہندی معلوم ہی ہوگا شکشا، اور یہاں ہے اردو میں حاصل، اور اس اردو میں حاصل کا ہندی آپ کو معلوم ہوگا پراپت، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے کہ دوستو یہ ترجمہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو دوستو آج تک کے لیے اتنا ہی، اور اگر اس ترجمہ کرنے میں کچھ بھی مسٹیک ہوئی ہے مجھ سے، کچھ بھی چھوٹی بڑی جو بھی غلطیاں ہوئی ہو، آپ ہمیں جو ہے کمنٹ کر ہمارے پرسنل نمبر پر 9045978747 پر کال کر کے یا واٹس ایپ کر کے ہمیں اطلاع کریں، اور ویڈیو کیسا لگا کمنٹ ضرور کریں، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہماری ویڈیوز سے آپ کو کچھ بھی فائدہ ہو رہا ہو تو کمنٹ کر ہمیں ضرور اطلاع کریں۔ دوستو آج تک کے لیے اتنا ہی، اللہ